अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल खौफनाक कहानियाँ। व्यूअर्स, मैं अपने इस चैनल पर आप लोगों के लिए खौफनाक कहानियाँ लेकर आती हूँ। वो खौफनाक कहानियाँ जो किसी न किसी की ज़िंदगी का एक नाकाबिल फरामोश हिस्सा होती हैं। वो खौफनाक कहानियाँ जो गैर मरई मखलूक की वजह से हमारी ज़िंदगी में पेश आती हैं। व्यूअर्स, बेशक हम लोग गैर मरई मखलूक को इंसानी आँख से देख नहीं सकते, मगर फिर भी कभी ना कभी ये चीज़ें किसी जानवर के रूप में या किसी और चीज़ की शक्ल में हमारे सामने ज़रूर आती हैं। बिल्कुल सफ़ेद कलर का जानवर बकरी या कुत्ता देखना, बिल्कुल काला जानवर देखना, बिल्कुल काली बिल्ली देखना, बिल्कुल काली बकरी देखना या बिल्कुल काले रंग का कुत्ता देखना, ये भी गैर मरई मखलूक की ही एक किस्म होती है जो किसी भी जानवर की शक्ल इख्तियार करके हमारे सामने आ सकते हैं। व्यूअर्स, आज की जो खौफनाक कहानी मैं आपके साथ शेयर करूंगी, ये सऊदी अरेबिया की वादी जिन की कहानी है। वादी जिन के बारे में बहुत से लोग जानते हैं। ये सऊदी अरेबिया में एक ऐसा मकाम है जहाँ पर जिन्नात पाए जाते हैं और वहाँ पर जिन्नात वाज़िया पाए जाते हैं। लोगों का मानना ये है कि वो एक पहाड़ी इलाका है, एक सड़क है जो पहाड़ों के दरमियान में है। उन पहाड़ों के ऊपर जिन्नात का बसेरा है। कुरान करीम में भी ये बात वाज़िया है कि जिन्नात पहाड़ों की चोटियों और गारों में रहते हैं जहाँ पर इंसान का गुजर बसर इतना नहीं होता। अब उन सड़कों से जब लोग गुजरते हैं अपनी गाड़ियों में, तो अक्सर रात को उनको उन सड़कों के ऊपर ऐसी ऐसी चीज़ें नज़र आती हैं जो जिन्नात होते हैं, और वो सूरत इख्तियार करके वहाँ पर खड़े होते हैं और आते जाते मुसाफिरों को, गाड़ियों को डराते भी हैं और तंग भी करते हैं। अब उन सड़कों पर रात के टाइम लोग नहीं जाते। मेरे अपने भाई सऊदी अरेबिया में होते हैं, मेरे कज़न सऊदी अरेबिया में होते हैं जिनका नाम अकरम भाई है। एक दफ़ा मेरे बड़े भाई और मेरे कज़न रात के टाइम किसी जगह से वापस आ रहे थे। जिस रास्ते से उन लोगों ने जाना था वो रास्ता किसी वजह से बंद था। अब उनको ऑल्टरनेट रास्ते से जाना था और वो रास्ता वादी जिन की तरफ से होके जाता था, यानी वो उनको उसी सड़क पर से गुज़र के जाना था जो वादी जिन से गुज़रती है। उसके बाद उनकी डेस्टिनेशन आनी थी जिस जगह पर उन्होंने जाना था। मेरे बड़े भाई बताते हैं कि वो अकरम भाई के साथ थे, और जब वो लोग उस सड़क से गुज़र रहे थे, वादी जिन से गुज़र रहे थे, तो उन्होंने अकरम भाई से पूछना शुरू कर दिया कि आप बताएं क्या यहाँ पर कोई वाकई ही ऐसी चीज़ें हैं। तो वो उनको कहने लगे, नहीं छोड़ो, ऐसी कोई चीज़ें नहीं होती, बस छोड़ो तुम। वो आपस में बातें करने लग गए। थोड़ी देर के बाद पहाड़ों के दरमियान में से वो सड़क गुजरती है जिसको वादी जिन बोला जाता है। जो अकरम भाई थे वो ड्राइव कर रहे थे, तो उन्होंने आयतुल कुर्सी पढ़नी शुरू कर दी। अब जो मेरे भाई हैं वो उनसे पूछने लगे कि आप अचानक से आयतुल कुर्सी क्यों पढ़ने लगे हैं। उस पर वो ये कहने लगे कि तुम भी आयतुल कुर्सी पढ़ो, मगर उन्होंने उनको कोई बात नहीं बताई। वो 10-15 मिनट का जो रास्ता था, उस 10-15 मिनट के रास्ते में वो आयतुल कुर्सी मुसलसल ऊंची ऊंची पढ़ रहे थे। अब मेरे भाई भी परेशान हो गए कि आखिर ऐसी कौन सी बात है कि जो ये इतनी ऊंची ऊंची आयतुल कुर्सी पढ़ रहे हैं। जब वो लोग वहाँ से निकले तो तब उनको अकरम भाई ने बताया कि हमारी गाड़ी के साथ एक ऊँट भाग रहा था जिसकी सिर्फ़ और सिर्फ गर्दन थी, उसका पीछे से धड़ नहीं था। वो एक कटी हुई गर्दन ऊँट की हमारी गाड़ी के साथ साथ भाग रही थी, और मैंने आपको उस टाइम इसलिए नहीं बताया कि आप भी डर जाओगे। जब मैंने आयतुल कुर्सी की बहुत तेज़ी से और ऊंची पढ़ना शुरू की तो तब तक वो साथ साथ भाग रहा था। जब मैंने ज़्यादा आयतुल कुर्सी पढ़नी शुरू की तो वो पीछे ही कहीं गायब हो गया। मेरे भाई बताते हैं जब उन्होंने ये बात सुनी तो वो बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो गए। फिर उन्हें तो उस वक्त नहीं पता था कि अकरम भाई किस चीज़ को देख रहे हैं। चूँकि मर्द हजरात बहादुर होते हैं, इसलिए उन्होंने इस सिचुएशन को उस वक्त उन पर नहीं ज़ाहिर किया कि मे बी वो भी डर जाएं। तो ये थी उनकी ज़िंदगी की खौफनाक कहानी। इसी तरह से एक और कहानी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। भेरा शहर एक कदीम शहर है, वहाँ पर हमारे रिलेटिव्स भी रहते हैं, तो वो अक्सर मेरे से ऐसी स्टोरीज शेयर करते रहते हैं। भेरा के जो कब्रिस्तान है बहुत पुराना कब्रिस्तान है, और वहाँ पर आज भी जिन्नात चुड़ैलें लोग वाज़िया देखते हैं।
آدھی رات کے ٹائم اس قبرستان میں کوئی نہیں جا سکتا، وہاں سے چیخوں کی آوازیں آتی ہیں یا کسی نہ کسی شکل میں وہ چیز لوگوں کو نظر آتی ہے۔ اسی طرح بھیرا میں ہمارے ایک ریلیٹیوز ہیں، ان کا گھر ہے، ان کی بیٹی، ان کا نام مریم ہے، وہ بتاتی ہیں کہ دوپہر کا ٹائم تھا تو وہ اپنی 3rd فلور پر سب سے اوپر گئی تو وہ کیا دیکھتی ہیں کہ وہ کپڑے دھو رہی تھی بیٹھ کے، دوپہر کا ٹائم تھا، اچانک سے ان کو اپنے پاس بکری کے بولنے کی آواز آئی۔ جیسے ہی اس نے پلٹ کے دیکھا، اس کے پاس ایک سفید رنگ کی بکری کھڑی تھی جو کہ بول رہی تھی۔ وہ بہت زیادہ ڈری اور تیزی سے بھاگ کر نیچے آئی اور اپنی امی سے کہنے لگی، امی ہماری سب سے جو تیسری بلڈنگ ہے اس کے اوپر میں نے ابھی ایک بکری کو دیکھا ہے، آپ میرے ساتھ آئیں، اوپر تو بکری کے جانے کی جگہ ہی نہیں ہے، اوپر کیسے جا سکتی ہے، 3rd پورشن پر ایک بکری کیسے جا سکتی ہے، آپ جلدی میرے ساتھ اوپر آئیں۔ جب ان کی امی اوپر گئیں تو انہوں نے وہاں پر جا کر دیکھا، وہاں پر کوئی چیز نہیں تھی۔ مریم بتاتی ہے کہ وہ بکری میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے جو بول رہی تھی، جب ہم نے جا کر وہاں دیکھا تو وہاں پر کوئی چیز نہیں تھی۔ اسی طرح ان کی ایک اور بہن، وہ بھی سردیاں تھیں، اپنے چھت پر بیٹھی ہوئی تھی تو اچانک سے اس کی نظر پڑی، ان کے گھر کے سامنے ایک بہت ہی پرانا بند گھر ہے جس میں کوئی بھی نہیں رہتا، وہ ایک خوفناک طرح سے وہ گھر بند ہے، وہاں پر کوئی اگر آ کر رہتا بھی ہے تو مہینہ 1.5 سے زیادہ وہاں پر نہیں ٹک سکتا، بقول لوگوں کے اس گھر میں بھی جنات پائے جاتے ہیں۔ وہ بتاتی ہے اچانک سے میری نظر پڑی اور مجھے ایسا لگا کہ اس گھر کی جو اوپر والا کمرہ ہے اس کی ونڈو بار بار کوئی کھولتا ہے۔ اب اس کو تجسس ہونے لگ گیا کہ اس گھر کی ونڈو کون کھول رہا ہے جبکہ اس گھر میں تو کوئی ہے ہی نہیں۔ اس نے اس طرف سے غور کرنا شروع کر دیا۔ اچانک وہ کیا دیکھتی ہے، ونڈو پھر کھلتی ہے، پیچھے کوئی بھی نہیں اور پھر ونڈو بند ہو جاتی ہے۔ اب وہ غور سے اس طرف دیکھنے لگ گئی کہ یہ کیا ماجرا ہے، ہوا بھی نہیں چل رہی، اور اگر ہوا چلے بھی تو صرف ایک ونڈو ہی کیوں کھل رہی ہے، اس کے ساتھ والی بھی ہلتی یا کھلتی۔ اچانک سے وہ کیا دیکھتی ہے کہ ونڈو کھلی ہے، اس کے پیچھے ایک بہت ہی خوفناک شکل کی عورت کھڑی ہے اور وہ اس کو اشارہ کر کے اپنی طرف بلاتی ہے۔ اس نے جب غور سے دیکھا تو اس کا چہرہ بہت بدنما بھیانک چہرہ تھا، بہت خوفناک اس کی شکل تھی، اس کی بڑی بڑی خوفناک آنکھیں تھیں اور وہ اپنے ہاتھوں سے اشارہ کر کے اس لڑکی کو اپنے پاس بلا رہی تھی۔ وہ چیخیں مارتی ہوئی نیچے آئی اور اپنی امی کو بتایا، امی کہ میں نے سامنے والے گھر میں ایسی ایک چیز دیکھی ہے۔ پھر ان کی امی نے ان کو سختی سے منع کر دیا کہ دوپہر کا ٹائم ہو اور مغرب کے بعد آپ لوگوں کو 3rd پورشن پہ جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، نیچے سب کے ساتھ اپنے گھر میں رہیں۔ ویئرس، غیر مرئی مخلوق اپنا وجود رکھتی ہیں، بعض اوقات وہ انسان کو ڈرانے کے لیے ان کے سامنے بھی آ جاتی ہیں، اس لیے ان چیزوں سے جتنا ہو سکے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا چاہیے۔ شام کے ٹائم مغرب کی اذان کے بعد فوراً اپنے گھر کی کھڑکیاں دروازے بند کر دیا کریں 10-15 منٹ کے لیے، کیونکہ یہ چیزیں مغرب کے بعد آسمان سے نیچے اترتی ہیں اور وہ جگہ تلاش کر رہی ہوتی ہیں کہ ہم لوگ کہاں پر جائیں۔ پلیز مغرب کی اذان کے بعد اپنے گھر کی کھڑکیاں دروازے بند کر دیا کریں، اپنے بچوں کو اندر لے آیا کریں۔ اپنی نیکسٹ سٹوری میں آپ لوگوں کے ساتھ ضرور کوئی اور خوفناک کہانی شیئر کروں گی، مجھے ضرور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ لسنرز میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، شیئر کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ نگہبان۔